पाकिस्तान के मुमताज अदाकार कवी खान कनाडा में इंतकाल कर गए। कराची रेडियो थिएटर, फिल्म और टीवी के लेजेंड अदाकार मोहम्मद कवी खान कनाडा में इंतकाल कर गए हैं। उनकी उम्र इंतकाल के वक्त 80 बरस थी। मोहम्मद कवी खान ने अवाइल उम्र में ही रेडियो से अदाकारी का आगाज किया था और थिएटर, टीवी, फिल्म में अपनी अदाकारी के जोहर दिखाए थे। ताहम पाकिस्तान टेलीविजन लाहौर से नशर होने वाले ड्रामा सीरियल अंधेरा उजाला ने उन्हें गैर मामूली शोहरत अता की थी, जिसमें उन्होंने पुलिस इंस्पेक्टर का रोल निभाया था। मोहम्मद कवी खान एक अरसे से अलील थे और इस वक्त इलाज की गर्ज से कनाडा में मुकीम थे कि उनका इंतकाल हुआ। मोहम्मद कवी खान नवंबर 1942 को पेशावर में पैदा हुए थे और अवाइल उम्र से ही रेडियो पाकिस्तान पेशावर से वो मुंसलिक थे, जहां उन्होंने आवाज के ज़ेरो बम पर अबूर हासिल किया था। थिएटर और फिल्मों में काम करने के लिए वो पेशावर से लाहौर आ गए और जल्द ही पाकिस्तान टेलीविजन के सफ़े अव्वल के अदाकारों में शुमार होने लगे। एक दफा फिर आपको बताते जाएं, पाकिस्तान के नामवर अदाकार कवी खान कनाडा में इंतकाल कर गए हैं। अब हम डालते हैं कवी खान की जिंदगी पर एक नजर। आज मैं ऐसे ही पाकिस्तानी फनकार की बात करने जा रहा हूं जिनका शुमार पाकिस्तानी वर्सटाइल फनकारों में होता है। जी हाँ, बात करूंगा कवी खान के बारे में। कि अम्मी उसे रोज सबक पढ़ाती हैं। ये साहब, आप वो सब कुछ कीजिए जो मैं आपसे कहूं, ये जरूरी है और यही मेरे ख्वाब की ताबीर है। कवी खान पाकिस्तान के उन वर्सटाइल फनकारों में शामिल हैं जिनकी शख्सियत का जादू फनून लतीफ़ा के चारों शोबों रेडियो, थिएटर, टीवी और फिल्म में सर चढ़कर बोल रहा है। उन्हें फरी दुनिया का हिस्सा बने 6 दहाइयों से ज्यादा अरसा बीत चुका है, लेकिन वो आज भी अपने कैरियर के आगाज जैसी लगन और जज्बे के साथ काम में मसरूफ हैं और रिटायरमेंट लेने का कोई इरादा नहीं रखते। उन्हें बदलते दौर के तकाजों के मुताबिक खुद को डालने का फन बखूबी आता है। अदाकार सदाकार कवी खान 13 नवंबर 1942 को शाहजहांपुर, इंडिया में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम मोहम्मद नकी खान, जो कि महकमा पुलिस में मुलाजम थे। जब कवी खान की पैदाइश हुई तो उनके वालिद शाहजहांपुर में ही ड्यूटी अंजाम दे रहे थे। बाद में उनकी ट्रांसफर पेशावर हो गई। कवी खान ने गवर्नमेंट हाई स्कूल पेशावर और एडवर्ड कॉलेज में तालीम हासिल की है। कवी खान ने सिर्फ 7 वर्ष की उम्र में रेडियो पाकिस्तान से अपने काम का आगाज कर दिया था। तब से लेकर आज तक वो सिलसिला जारी है। उनका घर पेशावर की तरीखी मस्जिद महाबूद खान के बिल्कुल करीब था। जब वो उस घर में रह रहे थे तो उस जमाने में रेडियो पाकिस्तान पेशावर के मशहूर आर्टिस्ट शेख शरीफ की रिहाइश भी उनके घर के करीबी थी, जिनका एक प्रोग्राम उस दौर में कावा खाना बड़े शौक से लोग रेडियो पर सुनते थे। एक दिन उन्होंने कवी खान को स्कूल से आते हुए देखा तो बोले, बेटा आप रेडियो पर बच्चों के प्रोग्राम का हिस्सा बनोगे? तो कवी खान कहते हैं कि मैंने डरते डरते उन्हें हाँ कह दिया और यूं उनका रेडियो का कैरियर स्टार्ट हो गया। जो गाड़ी रेडियो पाकिस्तान से शेख शरीफ को लेने आती थी, उसी गाड़ी में ही कवी खान भी रेडियो पाकिस्तान जाया करते थे। वो कहते हैं कि इब्तिदा में तो मैं वहां जाकर बैठा रहता था और काम को होते हुए देखा करता था। फिर वो कहते हैं कि नानी अम्मा के नुआन से एक हफ्तावार प्रोग्राम रेडियो पाकिस्तान पेशावर से शुरू हुआ, जिसमें एक बूढ़ी औरत अपने नवासे और नवासी को कहानी सुनाया करती थी और वो कहते हैं कि मैं उस प्रोग्राम का हिस्सा बना। और जब वो नानी अम्मा कहानी सुना रही होती थी तो मैं पूछता था कि घोड़ा क्यों गिर गया, शहजादी ने तीर क्यों चलाया, यानी कि उसके दरमियान में कुछ ऐसे डायलॉग होते थे जो बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट उनको बोलना होते थे और उसके एवज में उन्हें 5 रुपए मुआवजा भी मिलता था, जो कि उस वक्त एक बच्चे के लिए बहुत बड़ा मुआवजा था। वो कहते हैं उस जमाने में उन्हें पूरे महीने का जेब खर्च सिर्फ 1 रुपया मिलता था। कवी खान कहते हैं कि अल्फाज के तलफ़्फ़ुज़, अदायगी, ज़ेर ज़बर का फर्क, गुफ्तगू का करीना और सलीका उन्होंने रेडियो पाकिस्तान से ही सीखा और कॉलेज की तालीम के दौरान भी वो रेडियो पाकिस्तान से जुड़े रहे। फिर वो कहते हैं कि 1961 में वो लाहौर आ गए और उन्होंने 6 वर्ष तक बैंक की मुलाजमत की, लेकिन चूंकि उनके पास रेडियो पाकिस्तान से NOC था, यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, तो उन्होंने दोबारा रेडियो पाकिस्तान लाहौर पर अपना काम शुरू कर दिया।
اس کے علاوہ وہ الحمرا تھیٹر اور اوپن ایئر تھیٹر میں بھی اداکاری کے جوہر دکھاتے تھے۔ رفتہ رفتہ انہیں فلموں کی بھی آفر ہونے لگی اور انہوں نے 1964 میں سب سے پہلے فلم رواج میں کام کیا۔ اس فلم میں انہوں نے اداکاری کے جوہر دکھانے کے ساتھ ساتھ بطور اسسٹنٹ ڈائریکٹر بھی کام کیا۔ کبھی خان کی پہلی فلم رواج میں انہیں بطور ویلن کردار ملا تھا جو انہوں نے ادا کرنا تھا، لیکن کہتے ہیں بطور اسسٹنٹ ڈائریکٹر ساتھ ساتھ کام کرنے سے وہ فلم کی بریکیوں کو سمجھ گئے، اور پھر جب 1964 کے آخر پر پاکستان ٹیلی ویژن کا آغاز ہوا تو انہوں نے بھی وہاں پر اپلائی کر دیا اور جلد ہی انہیں وہاں پر بلا لیا گیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن سے جو پہلا کھیل نذرانہ آن ایئر کیا گیا اس میں ان کا ہیرو کا رول تھا۔ جیسے طارق زین پاکستان ٹیلی ویژن کے پہلے اناؤنسر تھے، اس طرح کبھی خان پاکستان ٹیلی ویژن کے پہلے ہی کھیل کے ہیرو تھے۔ کبھی خان کہتے تھے کہ ٹی وی یا ریڈیو سے اتنا معاوضہ نہیں ملتا تھا کہ گزر بسر ہو سکے، لیکن وہ شوق کی خاطر یہ کام کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ بینک کی جاب بھی چل رہی تھی۔ لیکن 1966 میں انہوں نے بینک کی جاب چھوڑ دی اور تمام تر توجہ فن اداکاری پر مرکوز کر دی۔ ریڈیو، ٹی وی، تھیٹر اور فلم ہر میڈیم میں انہیں کام مل رہا تھا اور وہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ اس کام میں کوئی بریک آئے۔ پھر ان پر ایک زمانے میں فلم میکنگ کا جنون طاری ہوا، جس کی تکمیل کے لیے انہوں نے 12 فلمیں بنائی جو زیادہ اچھی نہیں گئیں۔ فلموں کو بنانے میں انہوں نے اچھا خاصا پیسہ انویسٹ کیا تھا، لیکن جب وہ فلمیں فلاپ ہو گئیں اور کچھ ڈبوں میں ہی بند ہو کر رہ گئیں تو ان ناکامیوں کی وجہ سے انہوں نے زندگی کے نشیب و فراز بھی دیکھے، لیکن اس سارے سفر میں ٹیلی ویژن ان کے ساتھ ساتھ رہا اور انہوں نے ٹیلی ویژن کا دامن نہیں چھوڑا۔ اب ان کو تقریباً 54 برس ہو گئے ہیں اور وہ نان سٹاپ ٹیلی ویژن پر کام کر رہے ہیں۔ کبھی خان کے اگر مشہور ڈراموں کی بات کریں تو ان میں لاکھوں میں 3، دہلیز، الف نون، اندھیرا اجالا، انگار وادی، آشیانہ، بیٹیاں، داستان، میرے قاتل میرے دلدار، پھر چاند پہ دستک وغیرہ شامل ہیں، اور ان کی چند مقبول فلموں کے نام کچھ اس طرح ہیں: نیند ہماری خواب تمہارے، ٹائیگر گینگ، محبت زندگی ہے، بدتمیز، سوسائٹی گرل، نہیں ابھی نہیں، چند سورج، کالے چور، زمین آسمان اور فلم رانگ نمبر وغیرہ شامل ہیں۔ یوں تو کبھی خان نے بے شمار ڈراموں اور بے شمار فلموں میں کام کیا، لیکن ایک ڈرامہ ایسا ہے جس نے انہیں ملک گیر شہرت دی اور آج بھی انہیں اندھیرا اجالا ڈرامہ سے ہی جانا اور پہچانا جاتا ہے۔ کبھی خان کہتے ہیں کہ کسی پولیس آفیسر یا آرمی کے جوان سے ہاتھ ملائیں تو آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ نے کسی مضبوط ترین شخصیت سے ہاتھ ملایا ہے۔ کبھی خان کو شاعری سے بھی لگاؤ ہے اور وہ احمد فراز احمد کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اداکار صداقت کبھی خان نے 1968 میں محترمہ نہید کبھی سے شادی کی ہے، جن سے ان کے 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں۔ آپ کے ایک بیٹے کا نام محمد عدنان کبھی جبکہ دوسرے کا نام مہران کبھی ہے۔ آپ کے بیٹوں نے اشفاق احمد کے کھیل من چلے کا سودا میں اداکاری کے جوہر بھی دکھائے تھے، لیکن بعد میں ان کا ایک بیٹا آئی ٹی کی طرف نکل گیا اور دوسرا ڈاکٹر بن گیا۔ اب دونوں بیٹے ان کے کینیڈا میں مقیم ہیں، جبکہ ان کی دونوں بیٹیاں بھی شادی کے بعد بیرون ملک سیٹل ہو گئی ہیں۔ کبھی خان اب نانا اور دادا بن چکے ہیں۔ ان کے بچے ان کو پاکستان میں آ کر ملتے ہیں اور ان کے ساتھ رہ کر جاتے ہیں، لیکن کبھی خان کو پاکستان کے اندر ہی رہنا پسند ہے۔ اگر بات کریں ان کے ایوارڈز کی تو 1969 میں انہیں سب سے پہلے نگار ایوارڈ دیا گیا، اس کے بعد 1976 میں بھی انہیں نگار ایوارڈ سے نوازا گیا، 1978 میں انہیں ایک دفعہ پھر نگار ایوارڈ سے نوازا گیا، 1980 میں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی حکومت پاکستان نے انہیں دیا، اور پھر دوبارہ 2012 میں انہیں ستارہ امتیاز سے حکومت پاکستان نے نوازا۔ 2007 میں انہیں پاکستان ٹیلی ویژن کی طرف سے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ دیا گیا، اور پھر اسی طرح لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ ریڈیو کی طرف سے بھی دیا گیا۔ دوستو یہ تھے ہمارے اور آپ کے فیورٹ پسندیدہ اداکار کبھی خان۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اور اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو فالو کر دیجئے اور ویڈیو کو لائک کر دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔